बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, इस वक्त 14 अगस्त के एहतजाज के ऊपर बड़ा गौर गौज़ हो रहा है, और ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हद तक नहीं हो रहा, बल्कि हुकूमत भी इसके ऊपर ये फैसले कर रही है और सोच विचार कर रही है कि 14 अगस्त के एहतजाज को किस तरह से नाकाम बनाया जाए और किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये साबित किया जाए कि जो 14 अगस्त का एहतजाज की तारीख उन्होंने मुतय्यन की है वो एक गलत फ़ैसला है। अब यहाँ पर एक तो इमरान खान साहब के ऊपर एक नया इल्ज़ाम भी लग गया है, और ये बड़ा ही शर्मनाक किस्म का इल्ज़ाम है। वो मैं आपको बताऊंगी कि शर्मनाक इल्ज़ाम किसने आयद किया है और इसमें कितनी हकीकत है। लेकिन शुरू हम 14 अगस्त के एहतजाज से इसलिए करेंगे क्योंकि इस एहतजाज को 5 अगस्त के एहतजाज से मुख्तलिफ बनाना होगा। 5 अगस्त के एहतजाज में अगर 1000 बंदा निकला है तो फैसला किया जा रहा है कि 14 अगस्त के इस एहतजाज के अंदर हमने 10,000 बंदा कैसे निकालना है। और जो मौजूदा लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसमें बहुत सारे लोग हैं जो सज़ाओं के अंदर हैं और इस वक्त वो मंजर-ए-आम पर नहीं आ सकते हैं, मगर वीडियो पैगामात के ज़रिए वो अपना पैगाम भेजते रहते हैं। तो कौन एक शख्स है जो ग्राउंड पे ना सिर्फ निकल सकता है बल्कि जो एहतजाज है 14 अगस्त का उसको कामयाब भी कर सकता है। अब शेर अफजल मरवत के नाम के ऊपर बहुत ज़्यादा नोक झोंक चल रही है। कुछ लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस बात के कायल हैं कि शेर अफजल मरवत को लाया जाए। वजह यह है क्योंकि जो सुबकी का सामना उन्हें करना पड़ता है उससे बचना मकसूद है। और शेर अफजल मरवत कई मरतबा ये कह चुके हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आने के लिए भी तैयार हैं। अब जो शेर अफजल मरवत है, क्या वो 14 अगस्त के एहतजाज को कामयाब कर पाएंगे अगर वो शामिल हो जाते हैं? फ़िलहाल तो ये मामला जो है वो एक पिंग पोंग बॉल की तरह दाएँ बाएँ उछल रहा है। लेकिन चलिए फ़र्ज़ कर लेते हैं कि क्या शेर अफजल मरवत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दोबारा से दाखिल हो पाएंगे। मसला कुछ यूँ भी है कि उनके ऊपर एक तो विकेट के दोनों तरफ खेलने का इल्ज़ाम है, लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए कि शेर अफजल मरवत ने जितने दलेरी के साथ उन दिनों में तमाम का तमाम माहौल गरमाया था जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बहुत ज़्यादा सख्ती थी, 9 मई का इंसिडेंट हो चुका हुआ था, कोई बाहर नहीं निकल सकता था, वो दूसरे अल्फाज में कहते हैं कि कोई परिंदा पर नहीं मार सकता था। तो शेर अफजल मरवत उन दिनों में निकले थे, और ना सिर्फ वो निकले थे बल्कि उन्होंने हज़ारों लाखों तादाद में कारकुनान को भी बाहर निकाला था। एक तो शेर अफजल मरवत का भी देखना ये होगा कि वो कैसे साबित करेंगे कि वो विकेट के दोनों तरफ नहीं खेल रहे। लेकिन कारकुन बेताब हैं। अगर कोई ये कह दे कि जी कारकुन डर के घर में बैठ गया है, ऐसा नहीं है। कारकुन आज भी उतना ही जोश में है जितना वो पहले था, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना आ गया है कि उन कारकुनान के साथ कदम ब कदम मिलकर चलने वाली वो लीडरशिप पीटीआई के अंदर फ़िलहाल हमें नज़र नहीं आती। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि उनके अंदर सज़ाएँ हैं, मुकदमात हैं, FIRs हैं, मतलूब हैं। तो ग्राउंड पे अगर वो नज़र आते हैं तो गिरफ्तारियाँ होंगी, और इमरान खान साहब के वाज़ेह अहकामात है कि जो उनके MNAs हैं उन्होंने गिरफ्तारियों से बचना है ताकि आगे का लाहे अमल कौम तक या PTI वर्कर्स या सपोर्टर्स तक आता रहे। अब शेर अफजल मरवत अगर आ जाते हैं, PTI का हिस्सा बन जाते हैं, तो ये सोचना सिर्फ एक खाम ख्याली होगी कि कारकुन बाहर नहीं आएगा। PTI का टैग शेर अफजल मरवत के साथ जिस दिन लगेगा उस दिन PTI का जो वर्कर है वो शेर अफजल मरवत के साथ ग्राउंड पे आपको नज़र आएगा। लेकिन यहाँ मसला ये है कि सलमान अकरम राजा साहब ने उनके मरवत साहब के आने की बहस के ऊपर अपना बयान दाग दिया है, और अलीमा खान साहिबा तो हमेशा की तरह अपना मूड जाहिर कर चुकी हैं। लेकिन सलमान अकरम राजा और अलीमा खान साहिबा के अलावा क्या कोई हिमायत शेर अफजल मरवत को हासिल हो सकती है? ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। लेकिन जवाब इसका वही है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना 14 अगस्त का एहतजाज कामयाब करना है तो ऐसी सूरत में कोई एक दलेर आदमी ग्राउंड पे होना चाहिए जिसकी जो तो ना तो मतलूब हो, ना उसके ऊपर केसेस हों, ना उसकी गिरफ्तारी होने के कोई इम्कानात हों, तभी मुमकिन है कि वो 14 अगस्त पे वर्कर्स को बाहर निकाल लें। अब गवर्नमेंट ने एक और काम करना शुरू किया है कि इमरान खान साहब के जो साहबजादे हैं उनको चिढ़ाने के लिए उनके नामों के साथ गोल्ड स्मिथ का नाम इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। अगर तो नाना के नाम इस्तेमाल करने की बात हो तो नाना का इस्तेमाल करता नाम तो शरीफ फैमिली भी इस्तेमाल करती है। बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो आज तक अपने नाना का नाम अपने साथ लगा कर चलते हैं। लेकिन इमरान खान साहब के जो दोनों साहबजादे हैं वो बड़ा प्राउडली अपने नाम के साथ खान लगाते हैं, इमरान खान का नाम लगाते हैं, क्योंकि उनको इस बात पे कबाहत महसूस नहीं होती कि उनके वालिद कौन हैं। उनको ये पता है कि दुनिया में बेहतरीन शख्सियात में पहचाने जाने वाले एक शख्स का नाम इमरान खान है, और जिसको वो बड़ा प्राउडली अपने नाम के साथ लगाते हैं। गोल्ड स्मिथ का नाम लगाने से उनको एक यहूदी एजेंट या यहूदी लॉबी का हिस्सा डिक्लेयर करने की जो एक कोशिश है
میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ بہت ساری چیزیں ہیں باؤنس بیک کرتی ہیں، اور نہ تو انہیں عمران خان صاحب کے نام کے اوپر ان کو شرمندگی ہے قاسم اور سلیمان کو، نہ ان کو گولڈ سمتھ کے نام کے اوپر اپنے نانا کے نام کے اوپر ہے، کیونکہ گولڈ سمتھ بھی ایک بڑا خاندان ہے، ایک بڑا نام ہے، نام جانی پہچانی یہ خاندان کی ایک شہرت ہے پوری دنیا کے اندر، بالکل اسی طرح عمران خان صاحب کے بھی نام کی ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس الزام کے اوپر جو عمران خان صاحب کے اوپر لگایا۔ عمران خان صاحب کے اوپر جو ایک تازہ الزام عائد کیا گیا وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے سونے کا لوٹا چوری کیا ہے۔ سننے میں اور بتانے میں دونوں میں آپ کو شرم محسوس ہوتی ہے، لیکن جب اخلاقی گراوٹ اتنی زیادہ معاشرے کے اندر بڑھ جائے تو آپ پھر کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسی معاشرے میں ہم نے عدت جیسے گھٹیا کیسز کو بھی دیکھا، سنا بھی، اس کے اوپر جرا ہوتی بھی دیکھی، اور یہ ہمارے لیے باعث شرمندگی تھا۔ اسی طرح سے اخلاقی گراوٹ کا اگلا جو ایک اور معیار ہے وہ یہ ہے کہ آپ ایک سابق وزیر اعظم کو کرپٹ ظاہر کرنے کے لیے اس کے اوپر لوٹا چوری کا الزام لگا رہے ہیں۔ اب فیاض الحسن چوہان صاحب جو کبھی جماعت اسلامی کا حصہ رہے اور انہوں نے عمران خان صاحب کے دور کو بھی خوب انجوائے کیا اپنے لب و لہجے کے ساتھ بھی اور وزارت کے ساتھ بھی، فیاض الحسن چوہان نے پتہ نہیں وہ ریلیونٹ رہنے کی کوشش کر رہے ہیں یا کیا ہے، انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب کو ایک سونے کا لوٹا دیا گیا تھا، اور یہ اس وقت کی بات ہے جب کرتارپور راہداری جو ہے وہ بنائی گئی تھی، اور جو سکھ ہیں انہوں نے عمران خان صاحب کو سونے کا لوٹا دیا تھا۔ پہلی بات تو یہ کہ بہت سارے لوگوں کے اندر آپ اس قسم کی غلط بات پھیلا رہے ہیں جس کا ثبوت آج تک فراہم نہیں کیا گیا، اور یہ صرف ماں سوائے الزام کے اور کچھ نہیں ہے۔ اور بہت سارے لوگوں میں آپ شاید یہ لوٹے کا لفظ استعمال کر کے یہ بیان کرنا چاہ رہے ہیں کہ جی یہ کوئی طہارت کے لیے استعمال کیا جانے والا لوٹا تھا۔ یہ جو سونے کا لوٹا ہو گیا، پیتل کا، تانبے کا، اور خاص طور پہ جب آپ سکھ کمیونٹی کے ساتھ اس کو جوڑتے ہیں، آپ ان کو پنجابیوں کے ساتھ جوڑتے ہیں، تو پنجابی لوٹے کا استعمال جو ہے وہ باوضو ہونے کے لیے بھی کرتے ہیں۔ یہ پنجابیوں میں ریت ہے، اور یہ ہمارے جو بزرگ گزر گئے ہیں اور آج بھی گاؤں دیہاتوں کے اندر جو ہے وہ وضو کے لیے استعمال لوٹا ہی کیا جاتا ہے۔ تو یہ جو بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا کہ یہ طہارت کا لوٹا تھا یا پتہ نہیں کون سا لوٹا تھا، یہ بالکل ہی غلط اور بالکل ہی شرمناک بات ہے۔ اگر یہ سونے کا لوٹا انہیں ملا بھی تو اس کا نہ تو ثبوت ہے، اگر ثبوت ہے تو یہ ثبوت کہیں ایٹ لیسٹ موجود نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے راول پنڈی کے صرافہ بازار میں اس سونے کے لوٹے کو بیچا، اور اس کی جگہ پر چوہان صاحب کا الزام ہے کہ پیتل کا ایک لوٹا عمران خان صاحب نے لیا اور اس کے اوپر سونے کا پانی پھروا دیا۔ یہ بہت ہی گھٹیا بات ہے۔ یہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے کبھی واپس نہیں آنا، آج اگر کوئی ایک شخص یا ایک پارٹی زیر اعتاب ہے تو کل آنے والا وقت بہت سارے لوگوں کے لیے ہو سکتا ہے، تو ہمیں اتنا ہی کرنا چاہیے جتنا آنے والے وقت میں ہم اس کو برداشت کر سکتے ہیں۔ یہ ایک لیول ہے کہ آپ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو گرانے کے لیے اس سطح کے الزامات کا لگا رہے ہیں یا استعمال کر رہے ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں کہ جب ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی کے اوپر سختی جو ہے وہ مزید بڑھ رہی ہے، اور ہمارے لیے اس سے زیادہ اور کیا بات ہوگی کہ ان الزامات کے ثبوت نہیں آئے۔ بالکل یہ اسی طرح سے ہے جیسے بالکل اب یہ نوجوانوں نے کام شروع کیا ہے سوشل میڈیا پہ، اے آئی کے ذریعے جو 9 مئی کے اوپر فیصلے اور سزائیں ہوئی ہیں اس کے اوپر انہوں نے اے آئی کے ذریعے یہ تصاویر بنا کر پبلش کرنا شروع کر دی ہیں کہ کیسے عمران خان صاحب جو ہیں وہ ٹیبل کے ساتھ چیئر لگا کر بیٹھے تھے اور ایک نوجوان منہ کو ڈھانپے ہوئے لیٹا ہوا تھا ان کی ٹیبل کے نیچے۔ اس سے زیادہ شرمناک کیا ہے کہ 2.5-3 سال کے اندر صرف یہ ایک الزام کے اوپر سزا دے دینا کہ جی 2 پولیس والے ایک پردے کے پیچھے اور ایک ٹیبل کے نیچے چھپ کے خود سن چکے ہیں کہ جی 9 مئی کی سازش ہوئی ہے۔ تو یہ الزامات جو ہیں ان کی حقیقت صرف اتنی ہے کہ آج پی ٹی آئی ہے تو کل کو کوئی اور پارٹی ہوگی، اور پاکستان کی پوری سیاسی تاریخ بھری پڑی ہے ایسے الزامات سے، بھری پڑی ہے ایسی چیزوں سے، اور بھری پڑی ہے ان جھوٹے معاملات سے، جھوٹے کیسز اور جھوٹے مقدمات سے جن سے ہر آنے والے وقت میں جو بھی گورنمنٹ میں آتا ہے وہ اس سے ریلیف حاصل کر لیتا ہے۔ اور اس قسم کی جو باتیں ہیں میرا خیال ہے کسی بھی یہ پولیٹیشین کو زیب نہیں دیتی، یا ایٹ لیسٹ جو سیاستدان ہیں خود کو واقعی سیاسی کھلاڑی سمجھتے ہیں وہ الزامات کی سیاست نہیں کرتے، وہ اپنا قد کاٹ دیکھ کر بات کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے چوہان صاحب نے بھی اپنا قد کاٹ دیکھ کر یہ بات یا الزام لگایا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔